अबा हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मुबारक फरमाई, वही हुजूर फरमाई बनी इसराइल की औ सड़े दे डिर मजीदार डिर खुल अमालो वाला दे जान सरे कस्त वेरा दो क्रची अल्लाह बेगाल बपट बांधिस्ता फनुम बांधी अल्लाह खैरात को मा सुमरा शरफ इलास की निवली विया अल्लाह दा बपट बांधी अल्लाह स्ता बंदल वर को मा दशबी बार वाला दी उस सड़े वर बांधे रा गए ददा खबर अकड़ी वोची मां बांधे सोगरा गए या अल्लाह दा अशरफ बवर को मा पटा बांधे शपकी वर को वर तो ए दुख दे बंदा उदरी का मास नजर मन ले दे मास सदक मन ले दा दा दुख दे पर अजा बांधे वाला अगी पैसे जब की वा चौली ते न रवान शो सार खबर मशहूर शोला चिबीगा प्लान की अजी से प्लान की ल पैसे वरकड़ी दी औ अगद दुनिया डेर लुई डाकू औ गल इंसान दे अर्चा और तसार वेले ओ बदबخت माल दे खराबो गुलूल दे माल लाड़ो दीजान सरविया अल्लाह ताला रहमद व सनादा माल माल ब कबूल नौ जमा माल बता त कबूल नौ या अल्लाह गलौ डाकू बांधे उलगी दला मायूस छु ज इंशा अल्लाह बेगा तबा मखितम च सोगरा गए अल्लाह बस बेगा तबस्ता पुनुम बांधे वर्क कोमा शपके बे बहर वलाड दे लार बांधी निमश बदा जनान रवाना दा ये की तनहा दा दीवी मां खुदा कद लगोले न दे चिसड़े वी या जना नवी वी ए खूरी द खुदे पर जा बांधी मां से नजर सदक मन ले दादा वाखला अगे सदक वागस्तल रवान शुआ सार खबर मशहूर अदा आगे जनान वेल मात बेगा प्लान की पैसे राख ले खलक वेली वो बदबख्ता परुंदी गलत सदक लाडला नंदी जनाकारी खजित सदक लाडा माल दी खराब दे तबाह बर्बाद दे जान सराजी से वो चुखदा आया या अल्लाह योश पर माल गलत लाडलो बलश पर माल खुदाया जनाकार तलाड़ो या अल्लाह बेगा तम अरमान पूरा का नागहान और बांदिश बकी ओ मालदार सड़े राग देर लो मालदार दे खुदाई पी जनीना वर तवी एर ओरा दुख दे पुनुम बांदा पैसे वाला अगीम लास की वाला उली जिबकी वाच उली अबा होरे रे फरमाई जनाबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई उई सार खबर मशहूर अदा चनन हुई मालदा से मालदार तलाड़ो चे दीप माल बांधे अगस की तुमर मालदार रे उई कोर तरा गए बेहोश पड़े वो तो खजोर तो ए खावंदा वली खपई वी प्लार औ निकब में द्वार वली खप नहीं योश पा माल में गलत लाड़ो बलश पा माल में जनाकारी खजी तलाड़ो बलश पा में माल दु दुनिया माल तरीन मालदार इंसान तलाड़ो दरेवाड़श पी में माल सफर जायश खजोर तो वी बस पर एक दादा खबरी चाल चितावर किड़ी अस्ता पनीत बानी फैसले के वही खजीदे न बस फैसले भी माल लाड़ो शपकी खूब और तरा गए और तो ए दुखदे बंदा सामाल खुड़ी कैमती से तमार सोले दे टूल वही सुबहान अल्लाह ए द जंगली वालाओ ए द दरे वालाओ ए द माशूम तनु बड़बीरे वालाओ ए इंग्लैंड वालाओ ए
मलेशिया वाला हो, ए दुबई कतर वाला हो, ए सऊदी वाला हो, जमादी दुखदे फजात कसम हुई चाची जामिया मुहम्मदिया मस्जिदी रहमतल आलमीन आबाद गड़े हुई चाय तालिब आबाद गड़े हुई नबी अलैहि सलाम फरमाई दा जमा मदरसा आगत बनी इसराइल सखी तगोरा वरत हुए ए दुखरे नेक बंद पासा द सदकी तशरी दिवोरा खूब के वो इस चा खूब के नवलम रात हुई आगा रुम्बिश भी सदक चिता वरकड़ला अगद जमाने लुई डाकू इंसानो खलक बे शुकवल माल बे दखल को नरोड़लो खलक बे कतलोलो कल चिता माल वरकड़ो वदिश बबानी कोर तडारिक लाड़ो खजवर तो ए खावंदा देर नीज दी दिखकार मिलो शो बस जानते मुसलवा चोलो उदरी दो अल्लाह ता खजोर तो ए खावंदा ता खुदा से अमल कल नो करे अबा हुरे फरमाए रजी अल्लाह अनु वही महबूले सलाम फरमाइल चिदे तखबल बीबी फरमाई दा से अमल दी कल करे न रे दा से अमल खुदा कल न दे करे और तो फरमाई वही खबर दादा जमा तो खुदे पजा ताकीद जोड़ शोला ची अल्लाह चाहता वर्की पहलाल तरीके सरा नु पहरा मांधे बोले वाड़ी ननश भी न बाधी अल्लाह जमा तो बदा आग डाको इंसान नंद अवलिया सरदार जोड़ शो नुस्ताग सदा कड़िर खजे तलाड़ा दी हुई खुदाय दा खुजन एक सी तलाड़ा जमा डेरी पाकि पैसी हुई अल्लाह खुब जना का रख जबान उलग ही दले जरक में शक शुभा तराल रात अर्जुशु वे फरमाइल ए दुखदे बंदा आगा जनाना रवानवा बद फेले पसी जना पस रवानवा लेकिन चिकलस्ता पैसी वरत मिलो शुले वापस कोर तलाड़ा वारू बचू वर तवेल ए मोरी नंदीर जुर्रागली वही वड़ू बचू ते उफर माइल ए बचियानो बस अल्लाह रब्बुल आलमीन सरनन जोड़ कोमा चिया अल्लाह बहलाल तरीकी चाता वर केनु या अल्लाह माद हराम नो साता आगी जना नमात तू बहुवी सदला आगदनी कानू जना नो नश्मार श्वान हाँ नु या अल्लाह का गरी सड़ी अगर मालदारा अगर तो पैसों जमा शिद बे गुरजोली अगर कल मालदार हो हाँ वरत वे ए दुखदे बंदा अजीब खबर अदावा दगा सड़ी न जकात वर कौलो ने खैरात वर कौलो नहीं दुखदे पलार बांधी पैसी वर कौले निमश पकी तोर तमखी तरागली ता पैसी वरकड़े अगवलजान सरा चिया अल्लाह दुम तुम्र पैसी भी मा तेरा कड़ले माल दिया अल्लाह कुरूर न राखड़ी दी खुदाया न जकात पे जन्मा न खैरात पे जन्मा न सदकात पे जन्मा या अल्लाह जमा दिस्ता पजात कसम हुई न देना बाद बा जकात पजान बाने न परे दमा न अगर मालदार सड़ी तम दहेदाय सरे आओ गुरजे दला अबा हो रजी अल्लाह फरमाई हुई दा सड़े डे खुशहाल शो इमाम ताऊस रहमतुल्लाह रे वरबानी बियालक उड़ान दीजिए अगर फरमाई कि अल्लाह जल्ल जलालुहु दी कस्ता ये उजुई वर को कुल उजुई वर ता अल्लाह वर को अल्लाह दी जमंगा उस्ताद सी बची नेकान उगर जाई सालिहान बची दी अल्लाह रा नसीब की वो उजुई वर ता अल्लाह वर को जुजुई वर ता अल्लाह वर को नुवई पा सलोर कला नहीं कि बची ची खबर शुरू कर नुबला खबर है न कवला बस ची खबर अबे कवला तो कुरान शरीफ तिलावत भी कवला द अलाकी बुजुर्ग ते बोत लो ची हजरत जमाद आप बचे रे ओ दी खबर है न कि बच्चे खबर है कि कुरान तिलावत पे अल्लाह दी जमंग उस्ताद सी बची तो बुजुर्गान हो गए गुतवर से द मौलाना जकरे से रहमतुल्लाह अलैह मुतालिक मशहूर खबर है वो दी चोशो नो ददी मोर वे तो कुरान शरीफ हाफिज हवा
مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ ډیر لوی سړی تیر شوی، زاغی ته امام العرب والعجب ډیر لوی شخصیت تیر شوی. مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ د وخت زمانه وای دبا ابس خبرې نه کولې، ډیر وخت د پاره به چې ډیره ضروري خبره به نه وه. یو ځل یې سره ناستو خلکو مرګرو تپوس کو چې تاسو جیر مشهوره ده چې تاسې خبرې ډیر نه کوئ، وی لا دین هم ډیرې خبرې چې دا کوم وکړي ته هم لا نورې خبرې را باندې کوئ. نو الله جل جلاله قلم قبول کړو، الله پاک هغه نوکه د قلم قبول کړه. زه چې بیان کوم داغه د کتاب نه کوم، بل عالم کوي داغه د کتاب نه کوي. قسم نه چې دا مخالفین چې نه مری هغه د کتاب نه بیان کوي. امین وجه دا وه چې د ده به امیش وظیفه سوا د الله ذکر او درود شریف د نبی علیه السلام. موږ او تاسې له دا په کار دي رونو چې درود شریف ډېر ډېر وو، ورسره ورسره صدقات ورکو، نفلی صدقات. زکات خو اسې واجب دی. نو د دې بچی وشو ها عالم ته بوتو چې جدا زما بچی څلور کاله عمر دی خو چې خبره کوي د قرآن شریف الفاظ وایي. اور توئی تتلار شو دی دل تپرے دما سرا، اور توئی ڈیر خد زبدر نلار شم دسلور کالو بچے دے. ور توئی اے بچیا بابا جی سرئی سار شا، اور توئی ڈیر خدا ترا نلار شا سلور کالو نومر دو درے میشتی واوختلی. دا الک دو کارو نوڑان دی حافظ قرآن جوش شو ورتوی اے دا خود بندہ او ایکم یو عمل دی پلار کرے دے. وی زما پلار اس دا سے عمل کرے نہ دے لیکن دریش بھی دا سے صدقہ ور کرے وا واقعہ ور تا بیان کرے. دا بزرگ دین خوب اولی دلو جواب ورته ملاو شو چې سوک زما د پاره پټی سوداګانې کوي زما ورته باچی صالح ورکوما. د سخی سړي زوی به الله عالم ګرځي، الله بای عالم ګرځي، الله بای محدث ګرځي، الله بای سردار اولیاءو ګرځي. شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه خبره مې درته کوله، ستوان را واغستل هغه ته ورکړل چې مخکې لاړو هغه سره واړه ماشومان زنانه و بچي ورسره داسې بوجنګۍ برابر ښځې ورته ویل چې خاونده دا الک طالب غونده کېوه او دې خو چې څه موږ ولیدل ټولې تالا درکړل ته دره تپوس وکړه چې تا ځان له څه پرېښوده که نه ته کوم خوا روان یې. سړی په منډه راغی اوږه باندې ورته لاس کېښود ته بچیا تا خو چې سوټ ځان له څه پرېښوده. ورته وی زما دی پر عبدالجلال قسم وی ما ځان له داسې څه پرېښودل چې د دې نه غوره توام دی، غوره مزیدار توام دی. او ورته وی اے بچیا بډو باندې به دې لاس واما. او ورته وی بابا جی په بډو باندې غوره توام نه وي، نو پټکې به دې وګورم بچیا. ورته وی پټکو کې خلق غوره توام نګدي. ورته وی اے زویا دا غوره توام ما ته وخایا، ما ته مخې ته سفر پروت دی واړه بچی را سره دي. و بچیا چې زه چاته محتاج نشما. ورته وی دغه وخت کې چې تا مانت مطالبه د توام کولا نو زما توام ته زړه شوی و. ما په جناب رسول الله لسکرت درود شریف لوستلو زما جبله داسې خوږ لنی میلو شولا چې لس کاله پورې طعام ونه خورم وږی کېږم نه. او ورته وی ښه بچیا چې درود شریف کې دومره کمال دی نو اے بچیا طعام دی والا نو بیا خو موږ د خدای سره رابطه جوړول پکار دي. طالب وی کی ثابت خاندان د درود شریف په ویلو باندې عادت کړو. دغه علما دوه خبرې کوي، وای شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه د سخا د وجنا چې په خالص نیت باندې سخاوا الله جل جلاله ثابت خاندان د هغه سوال نخلاص کړل چې په دنیا کې به چاته الله سونی سي. نو باغی باندې عالم لیکلی فرمایي چې کوم سره درود شریف وي دا بچا ته محتاج کیږي نه.
نمنګ او تاسو په درو شریف دا بار بار یو ان شاء الله چا ته باندې محتاج کیغو او یاد ساتي تاسو په درسا چروانه دا دا حلقه د درو شریف برکت ته او تاسو ته هم کده مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه د محبت دعوه لري نو حلقې د درو شریف په لګوي زه په زبان کورونو کې ولګوي مساجد کې ولګوي مدارس کې ولګوي انګلینڈ نه یو مور مبارک د الله تعالی دی د فاطمه زهرا رضی الله عنها چې د نبی علیہ السلام نور مبارک دا الله دی داغي سر په سب کې سر زمنګ د مین دورا پاسه انګلینڈ نه هغه مور چې رابطه کوي وای درو شریف من وو بیانات اورو درو شریف نه फायदा اخلي زم خدایا دا خو ستا خو حدا چې د چا زړه ته خبره ښکته کی الله ننګ سيو زمون په بیان سي زمون په تقریر سي رب دا خو ستا خو حدا چې د بلال زړه ته په حبشه کې ایمان نصیب کو صاحب لدی په شام کې ایمان نصیب کو خو چې ستا خو حنا و الله ابي جهل د رسول الله په گوان کې د ایمان نه محروم پاتې شو ستا خو حنا و ستا خو حنا و رب